बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नाज़िया मलिक आपके साथ और हम हैं आपके साथ श्योरली, क्योंकि हम साथ हैं तुम्हारे, इसलिए कि आज का शो भी हम आप ही के लिए लेकर आए और बहुत इंपॉर्टेंट होगा। इम्पॉर्टेंट इस हवाले से कि हम बेसिकली सिंध के हवाले से आपको सारी सूरत हाल से आगाह कर रहे होते हैं। सिंध में जो सैलाब की सूरत हाल है वो इस वक्त कितनी क्रूशल और कितनी वो ख़तरनाक लेवल पर जो है वो जाती जा रही है, क्योंकि हमें साथ साथ ये भी देखना है कि किस तरह से जो जानें बच गई हैं, अब उनका आगे से क्या सिचुएशन है, उनका आगे से कैसे ख्याल रखना है। आप सब जानते हैं इस वक्त पानी अभी भी सिंध में मौजूद है। अगर कहीं पे पानी ख़त्म भी हुआ है या चला भी गया है वहाँ से, तो जो ज़मीन की सूरत हाल है वो कैसी है, लोगों का ज़रिया माश कैसे अब बनेगा, उनको वापस अपने घर कैसे फराम किए जाएंगे। बहुत सी इस वक्त मुश्किलात हैं, लेकिन इस मुश्किलात का हल भी है। ये नहीं कि कहीं पर हल नहीं होता, हल है और हल मिलजुल कर ही निकाला जाएगा। जहाँ पर हमें आप जो हमारे नाजरीन हैं जो पाकिस्तान में देख रहे हैं, पाकिस्तान से बाहर देख रहे हैं, उनकी भी हेल्प की ज़रूरत है। हमारे यहाँ पर जो वफाकी हुकूमत है, सिंध हुकूमत है, इसके साथ साथ बहुत से ऐसे फोर्सेस, वो पाकिस्तान के फोर्सेस हैं, वो काम कर रहे हैं, फलाही इदारे काम कर रहे हैं। इसके साथ मैं कई वॉलंटियर्स भी देख रही हूँ जो बढ़ चढ़कर जिन्होंने काम करना शुरू कर दिया है। तो बेसिकली आपको हम आगाही दे रहे होते हैं कि कौन से ऐसे पॉइंट्स हैं जहाँ पर अभी बेशुमार ज़रूरत है आपकी मदद की, वो हम बात करेंगे। और साथ में हम ये भी बताएं आपको कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का दौरा बहुत ही ज़बरदस्त रहा। जो स्पेशली हम बात करें अगर अक़वाम मुत्तहिदा की और SCO की, तो आलमी रहनुमाओं से मुलाकातों में पाकिस्तान को एक काबिल एतमाद पार्टनर्स के तौर पर उन्होंने उजागर किया और साथ साथ दोनों फोरम्स पर आलमी रहनुमाओं को बताया कि पाकिस्तान दुनिया के साथ कारोबार के ख्वाह हैं। और सबसे अहम बात जो उन्होंने इस दोनों फोरम से उन्होंने बताई, और वो स्पेशली सैलाब के हवाले से अवेयरनेस दी कि सैलाब से तबाहकारियाँ कितनी ज़्यादा हुई हैं और क्लाइमेटिकल चेंजेस के हवाले से हमें पाकिस्तान को भुगतना पड़ा। और इसके अलावा मुतासरीन की बहाली के लिए, तामीर नौ के लिए आलमी बरादरी का ताउन बेइंतहा ज़रूरी है और पूरी दुनिया को इस वक्त पाकिस्तान के साथ खड़ा होना होगा। तो बहुत इम्पोर्टेंट उन्होंने बातें कही। और इसके साथ साथ आपको ये बताएं कि आज उन्होंने दादू का दौरा भी किया। वो कल ही तशरीफ़ लाए और आज उन्होंने फ़ौरी तौर से दादू का दौरा भी किया है, जहाँ पर वज़ीर आला सिंध भी मौजूद थे, मुराद अली शाह भी मौजूद थे और साथ में नासिर शाह भी मौजूद थे, सैयद नासिर शाह भी मौजूद थे। बेसिकली वज़ीर आज़म साहब बहुत कीनली और बहुत ज़्यादा इसको डीपली हर बात को देख रहे होते हैं, और बल्कि एक मिनट भी मैंने नहीं देखा उनको कि वो आराम से चैन से बैठे हों कि जो सूरत हाल इस वक्त है लोगों को जल्द से जल्द रिलीफ मिला जाए, उस पर वो बड़े अटेंटिव है। इसके साथ साथ इंफ्रास्ट्रक्चर जल्द से जल्द बनना चाहिए, इसके लिए वो बहुत ज़्यादा जो है आगे चीज़ों को नोट डाउन कर रहे होते हैं। और इसके साथ आपको ये भी बताएं कि आपने बेसिकली जो है वज़ीर आज़म के जो रिलीफ फ़ंड के हवाले से भी कि वो भी साथ साथ काम उस पर भी हो रहा है। और आपका हम यही बात कहेंगे कि बेसिक जो अवाम है उनको इस वक्त वफाक का भी साथ देने की ज़रूरत है, और आपने जो है जितने भी सैलाब ज़दगान उन सब का आपने जो है साथ देना है कि एक दूसरे को जब आप मिलकर मैनेज करेंगे चीज़ें तो काम अच्छे तरीके से होंगे। हमारे साथ आज जो मेहमान है बहुत ही इम्पॉर्टेंट मेहमान है, उनसे हम बात करेंगे। ही इज़ अमेजिंग और आपको वो आज बताएंगे स्पेशली नेशनल हाईवे के हवाले से। मुनीर अहमद मेमन साहब हैं, मेंबर नेशनल हाईवे अथॉरिटी साउथ जोन सिंध, हमारे साथ मौजूद। अस्सलाम वालेकुम जी। सर आपसे बहुत इंपॉर्टेंट बातें हमने करनी, हमने डेली रूटीन पे हम आगाही देते थे कि कौन से राउट्स इस वक्त जो हैं वो सही हैं, कौन से नहीं है, कहाँ से जाना है, कहाँ से इसमें मुश्किलात हैं। तो आज आप हमें क्योंकि इंफ्रास्ट्रक्चर की भी बात हुई है कि वज़ीर आज़म साहब बहुत इस पर जो है स्पेशली देख रहे हैं कि चीज़ें जो हैं वो जल्द से जल्द बेहतर होनी चाहिए। तो ये आप बताएंगे कि कहाँ पर इस वक्त कैसी सूरत हाल है, कैसे मैनेज करना है। और साथ ही हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं उज़ैफ़ा रफ़ीक साहब भी हैं, और ये हैं चीफ़ कोऑर्डिनेटर बैतुल सलाम वेलफेयर ट्रस्ट के। हमें ये बताएंगे कि कहाँ कहाँ पर इस वक्त बैतुल सलाम जो है वो काम कर रहा है। आई थिंक आप लोग का तो नेटवर्क इतना वसी है, और सिर्फ यही नहीं कि राशन, खाना,
اس کے علاوہ پانی بلکہ میڈیسن، بلکہ آپ لوگ گھر بھی اب آہستہ آہستہ فراہم کر رہے ہیں. تو میں آپ سے انفراسٹرکچر کی بھی بات کروں گی جو لوگوں کے حوالے سے، اور ان کا واپس سے جو معاش ہم نے ان کو واپس سے ان کو لے کر آنا ہے کہ کس طرح سے وہ اپنے اپنے کاموں میں واپس لگیں، اس کے حوالے سے بھی بات کریں گے. تو سر پہلے میں تو آپ کی طرف آؤں گی منیر صاحب. سندھ کا ٹوٹل جو نیٹ ورک ہے اس کے حوالے سے بتائیں گے، جو روڈز کا نیٹ ورک ہے اس کے حوالے سے افیکٹ کون کون سے ایریاز میں ہیں اور اب آپ ان کو مینج کیسے کر رہے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اس پروگرام میں مدعو کرنے کے لیے شکریہ، تاکہ میں آپ کو نیشنل ہائی وے اتھارٹی کی جو ہمارا روڈ نیٹ ورک ہے، خاص طور پہ اس فلڈ ڈیمیجز میں اس کو ریسٹوریشن کرنے کے لیے ہم نے کیا ایکٹیویٹیز کی ہیں، کتنا دن رات کام کرتے رہے تاکہ ٹریفک کو ہم بحال رکھ سکیں. سب سے پہلے میں عرض کروں گا کہ ہمارے پاکستان کا جو روڈ نیٹ ورک ہے ٹوٹل، وہ 2,63,000 تقریباً کلومیٹر ہے، جس میں سے صرف جو نیشنل ہائی وے کے پاس ہے تقریباً 13,570 کے قریب کلومیٹر ہے جو نیشنل ہائی وے مینٹین کر رہے ہیں نیشنل ہائی وے اتھارٹی، جو کہ پورے روڈ نیٹ ورک کا تقریباً 5.14% بنتا ہے. اس کے علاوہ جو ہماری باقی ہے سندھ میں تقریباً ہمارا 2,800 کلومیٹر ہے، جو کہ ہم سندھ ساؤتھ زون کہلاتا ہے وہ مینٹین کر رہے ہیں ہم. وہ پورے نیشنل ہائی وے نیٹ ورک کا تقریباً 16 سمتنگ بنتا ہے ہمارا. یہ ٹوٹل نیٹ ورک ہے جس کے بارے میں میں نے آپ کو آگاہ کیا. اس کے بعد جو ہماری مین شاہراہیں ہیں اس وقت جو نیشنل ہائی وے کی، ایک N5 ہے جس کو نیشنل ہائی وے ہے جو کراچی سے وایا موٹر وے M9 پھر N5 یہ سندھ میں اوباڑو تک جا کے ہماری کنیکٹ ہوتی ہے اور آگے جا کے یہ تورخم تک جاتی ہے. یہ ٹوٹل جو ہے تقریباً کلومیٹر 1,800 کلومیٹر ہے جو N5 کی روٹ ہے. اس کے بعد دوسری اہم شاہراہ جو اس کے ساتھ ساتھ پیرالل دریا کے ساتھ جاتی ہے وہ انڈس ہائی وے جس کو N55 ہم کہتے ہیں. یہ بھی تقریباً ہماری جو ہے 1230 کلومیٹر ہے. ان ٹوٹل جو ہے یہ دو مین شاہراہیں جو ہیں تقریباً 3,000 کلومیٹر ہیں، جو کہ ہماری ساری ٹریفک جو ہے، یہ میں یہاں آپ کو بتا دوں آپ کے لیے انفارمیشن کے لیے کہ کمرشل جو ٹریفک ہے پاکستان کی وہ 80% ہماری یہ دو شاہراہیں کیٹر کرتی ہیں، 80%. اور جو ہماری گڈس ٹرانسپورٹ ہے، مال بردار گاڑیاں جو کراچی سے نکلتی ہیں، وہ 95% ہماری جو ہے نا ٹریفک جو ہے، ہاں ٹریفک 95% آف دا پاکستان کیٹر کرتی ہیں. ٹھیک ہے. جبکہ ہماری ریلوے جو ہماری سسٹم ہے اس میں جتنی ٹوٹل یہ گوڈس وغیرہ ہے وہ تقریباً 10 سے 15% جاتی ہے. باقی تمام کی تمام روٹس ہماری یہ ہے اس کو کیری کرتے ہیں. ہم اس کو دن رات محنت کر کے مینٹین بھی کرتے ہیں اور نئے نئے پروجیکٹس بھی ہمارے آتے ہیں. تو یہ تو چھوٹی سی بریف تھی ناظرین کے لیے بھی. بڑا ضروری ہے. دیکھیں اگر آپ نوٹ کریں تو وزیر اعظم شہباز شریف صاحب جو ہمیشہ انہوں نے جو ہے روڈز نیٹ ورکنگ کے لیے بڑا کام کیا، اور ابھی بھی وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ جو روڈز کا انفراسٹرکچر ہے وہ بھی جلد سے جلد صحیح کیا جائے تاکہ لوگوں کو آمد و رفت میں پرابلم نہ ہو. جو یہاں سے سامان ایون سندھ بھی جا رہا ہے وہاں پر بھی مشکلات نہ ہوں. بے شک وی آر گوئنگ ٹو دا بلوچستان سائڈ اور اس سے آگے بھی، تو لوگوں کا کاروبار بھی نہ رکے، وہاں پہ ریلیفز بھی نہ رکیں، پرابلمز بھی نہ ہوں. تو یہ ان کا جو کہنا ہے وہ بڑا اچھا اور کافی اس پہ انہوں نے زور بھی دیا کہ وہ کنٹینیوسلی اس چیز کو دیکھ رہے ہیں کہ کس طرح سے جو ہے آگے یہ کام ہوگا. تو اس کا آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کتنا اس وقت جو ہے ٹائم لگے گا سارے روڈز کو واپس سے ڈیولپ ہونے میں؟ کون کون سی روڈز بہت زیادہ ڈیمیج ہوئی ہیں؟ سب سے پہلے تو وزیر اعظم صاحب کا شکریہ کہ انہوں نے بہت زیادہ اس پہ انیشیٹو بھی لیا ہوا ہے اور کلیئر ڈائریکشن سے ہمیں کہ اپنے روڈ نیٹ ورک کو فوری طور پہ بحال رکھیں، اور ساتھ ساتھ اگر کوئی پروونشل کسی کو ہیلپ کی ضرورت ہے ہماری مشینری وغیرہ تو ہم ان کو وہ بھی پرووائڈ کر رہے ہیں. تو یہ دونوں کام، اور ہمارے سیکرٹری کمیونیکیشن ہیں چیئرمین صاحب ہیں آغا صاحب، تو وہ ان کا بہت زیادہ انٹرسٹ ہے. وہ خود بھی دورے کر رہے ہیں تمام پاکستان کے، ہمیں بھی سپورٹ ملتی ہے، وہ روڈوں پہ ہمارے ساتھ ہوتے ہیں. ایون میں خود، میری پوری ٹیم، صرف اس لیے کہ ہم ٹریفک کو بحال رکھیں. اس میں یہ عرض کر دوں میں کہ ہماری انفارچونیٹلی جو انڈس ہائی وے اس میں بریچز دیے گئے یا جو بھی تھا، پانی ہمارے روڈ کے اوپر
तकरीबन 50 से 60 किलोमीटर में मुख्तलिफ स्टेजेस में अभी भी खड़ा है। अभी भी खड़ा था, तो ओके। वो पानी खड़े होने की वजह से, क्योंकि साइडों में तो पानी है, रोड के ऊपर कोई 4 से 5 फीट पानी है। ब्रिज कितने डैमेज हुए हैं अभी तकरीबन? ब्रिजेस हमारे कोई डैमेज नहीं हुआ है। सिंध में एक ब्रिज है 7 में, जिसकी अप्रोच स्लैब हमारी सेटल डाउन हो गई है, स्ट्रक्चर उसका इंटैक्ट है। ओके, ब्रिज के कोई हमारी ब्रिज का लॉसेस नहीं हुआ, अल्लाह का शुक्र है। रोड नेटवर्क को बहुत ज़्यादा डैमेजेस हुए हैं, ख़ास तौर पे इंडस हाईवे का तो अभी हम असेस नहीं कर सकते क्योंकि पानी है। जैसे ही पानी रिसीड होगा तो हमें पता चलेगा कि पोजीशन रोड की क्या है, फिर उसको अभी आमदोरफ्त तो जारी है, जारी बात है, आना जाना है, लेकिन अब उसको आप लोग मैनेज कैसे कर रहे हैं? इस पर मैं अर्ज़ कर दूं कि हमारा जो मेन डैमेजेस हुए थे, जो मेन हमारा रूट है, पूरा रोड नेटवर्क तो काफ़ी रूट्स है हमारे, लेकिन जो हमारा रूट है N5 जो कि कराची से तोरखम तक जाता है, मेन हमारा ये रूट कहलाता है। तो उसके डैमेजेस हुए थे। हमारा मोटरवे M9 इंटैक्ट है, कोई इस पर प्रॉब्लम नहीं हुई। हमारा ये हैदराबाद से सखर तक सेक्शन है जो कि बैडली अफेक्टेड हुआ इस फ्लड में। इसमें भी ख़ास तौर पे जो हमारे डैमेजेस हुए हैं वो मोरो से लेके हलानी तक, रानीपुर तक, तकरीबन कोई 75-80 किलोमीटर का स्ट्रेच है जो कि बहुत ही ज़्यादा डैमेज हुआ। लेकिन यहाँ मैं अर्ज़ कर दूँ कि इस पूरे डैमेजेस के बावजूद, इस फ्लड सिचुएशन और रेनी सीजन के बावजूद, हमारा रोड नेटवर्क थ्रू आउट कनेक्टेड रहा, थ्रू रहा। स्लो ट्रैफिक ज़रूर रही क्योंकि डैमेजेस थे, उसमें हम रिपेयर कर रहे थे। वन रोड खाली जो हाँ, एक ही चल एक रहा था। कहाँ जी, जहाँ जी, जहाँ में इसमें मैं या इन्फॉर्मेशन दे दूँ आपको कि तकरीबन हमारे इस मोरो से लेके हालानी रानीपुर तक तकरीबन 25 ऐसे मकाम आते जिस पे रोड बैठ गई, जिसको हम स्लश कहते हैं, क्योंकि पानी साइडों में खड़ा था, अभी भी खड़ा हुआ है। जी जी। उसको हमने बंद बांधे, हमने रोड को प्रोटेक्ट करने के लिए फिर वहाँ से डीवाटरिंग की और उस रोड को हम मेंटेन कर रहे हैं। और उसको माशाल्लाह हमारी पूरी टीम ने, हमारे चेयरमैन साहब, सेक्रेटरी साहब की कमांड में, हमने उसको बाकायदा डे एंड नाइट उसको हमने मेंटेन कर रखा ताकि ट्रैफिक चलती रहे, पहिया चलता रहे। तो ये हमारा इंशाल्लाह अभी इसको हमने फौरी तौर पे एक रिलीफ दिया है। उसमें हमने अटेंड किया रोड को, उसको इमरजेंसी में उसको हमने थ्रू किया हुआ है। अब इसके ऊपर हमारे 2 स्टेप्स हैं। एक फौरी स्टेप है जिस पे हम ऑपरेशनल इमरजेंसी कर रहे हैं ताकि इसको हम स्मूथ तरीके से इस ट्रैफिक को चलाएं। दूसरा स्टेप हमारा है इसका रिहेबिलिटेशन का, जी जी। क्योंकि रोड सारी तकरीबन तबाह हो गई तो उसको हमने रिहेबिलिटेट करना है। उसमें भी हमारे 2 सेक्शंस हैं, कुछ हमारे काम ऑलरेडी वहाँ आने थे। इंशाल्लाह वो 50 किलोमीटर तकरीबन ऐसे हैं कि जिसमें अभी हमने काम इंशाल्लाह विद इन 1 मंथ हमने शुरू कर देना है, ताकि वो 50 किलोमीटर का इस जो 75 किलोमीटर दोनों साइड 150 किलोमीटर बनता है, उसमें से 50 किलोमीटर हमारे इंशाल्लाह इसमें हो ये 1 जाएंगे। मंथ से शुरू होगा, कितने अरसे लगेगा तकरीबन? ये हमारे वैसे तो कॉन्ट्रेक्चुअली 6 महीने होता है, लेकिन हम उसको कोशिश करेंगे कि 3 महीने के अंदर इसको कंप्लीट करें, डे एंड नाइट करें। उसके बाद भी एक हमारी स्कीम है, जो रिमेनिंग पोर्शन है हमारे रोड के 330 किलोमीटर, वो हमारे हमने पुटअप की हुई हैं, हमारे कुछ फंड्स हैं, वहाँ से लोकेशन आएगी, वो इंशाल्लाह बाकी भी रिमेनिंग पोर्शन भी हम उसमें अटेंड कर लेंगे और इंशाल्लाह स्मूथली ये ट्रैफिक बड़ा इंपॉर्टेंट है क्योंकि रोड नेटवर्किंग सबसे ज़्यादा एक इंसानी ज़िंदगी के लिए आजकल के दौर में बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि अगर जल्दी पहुंचना है, रिलीफ भी जल्दी पहुंचाना है, तो उसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। उज़ैफ़ा हमारे साथ है। उज़ैफ़ा, आप ये बताइएगा कि आपकी पूरी टीम है माशाल्लाह से, और मैं जिससे भी पूछ रही हूँ, आप लोगों का काफ़ी ज़्यादा नेटवर्किंग जो है वो स्ट्रॉन्ग है, जो रिलीफ के लिए काम कर रही है। तो इसके वाले से बताइएगा कि आप लोग जिस तरह जा रहे हैं, अभी हमने रोड्स की भी बात की है, आप लोग वहाँ पे जब पहुँचे कौन कौन से एरियाज़ में आप सिंध के गए हैं, और अगर बलूचिस्तान में भी गए तो कौन से एरियाज़ में गए, और कहाँ पर आपने बहुत ज़्यादा इस वक्त मुश्किलात देखी हैं, और कौन सी ऐसी चीज़ें जो वहाँ पर आपको लगता है कि अभी भी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है? जी, बहुत शुक्रिया सबसे पहले तो कि आपने मौका दिया इस प्लेटफॉर्म के थ्रू एक जो आप आवाज़ उठा रहे हैं और मुस्तकिल एक अवेयरनेस क्रिएट कर रहे हैं पाकिस्तानियों के लिए भी और ओवरसीज़ जो पाकिस्तान से बाहर है उनके लिए। ये बहुत एक इसमें कहें आपका भी एक बहुत बड़ा हिस्सा है इसमें। रही बात रोड नेटवर्क्स की और बैतुस्सलाम की एक्टिविटीज़ की, तो उस सिलसिले में ये कहना चाहूँगा कि बैतुस्सलाम अल्हम्दुलिल्लाह 2010 से शुरू हुआ, तकरीबन 10 से 12 साल उसे हुए इस इदारे को, और इस वक्त तकरीबन हमारे मुल्क के सारे सूबों में हमारे बेसिक एजुकेशन सेंटर्स मौजूद हैं। उन सेंटर्स पर हमारा ऑलरेडी पूरे साल का स्टाफ मौजूद होता है। तो जब भी ऐसी कोई आफत आती है या कोई हमें रिलीफ एक्टिविटी करनी होती है, तो हम ये कोई सीजनल बैतुस्सलाम का काम नहीं होता, बल्कि कंप्लीट होल ईयर हमारा ये एक्टिविटीज़ चल रही होती हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह ग्राउंड में लोकल टीम मौजूद होती हैं, लोकल लोग मौजूद होते हैं जो हमारे लिए
جو ہمارے لیے کسی بھی ایسی سچویشن میں ہمیں جو ہے وہ سپورٹ کر رہے ہوتے ہیں. اب رہی بات اس فلڈ ریلیف کی, تو فلڈ ریلیف کے موقع پر یہ شروع ہوا, پہلے بلوچستان کا کچھ حصہ متاثر ہوا, پھر کے پی کے کی طرف سے آیا, کالام, بحرین وغیرہ کی طرف سے, پھر اس کے بعد ساؤتھ پنجاب, راجن پور, توسا, یہ علاقے بہت متاثر ہوئے, اور یہ ہوتا ہوتا یہ پانی یہاں پر آ کے سندھ کے علاقوں میں جو ہے وہ پھیل گیا. اس وقت ہماری ٹیمیں تقریباً سارے صوبوں کے ہر اس افیکٹڈ یوسیز اور تحصیل اور ضلعوں میں موجود ہیں جہاں پر متاثرین موجود ہیں. ہمارے کام کے دو طریقے ہیں, ایک ہے جو جسے کہیں ہنگامی امداد جسے ہم کہہ سکتے ہیں, اس میں جو کہ اس سچویشن میں اس وقت سندھ کے کافی علاقے بھی اسی سچویشن پہ ہیں ہنگامی امداد میں, جس میں ہم ان کو فوری طور پہ ان کی جو بیسک نیسیسٹیز ان کی سپلائی کے دے رہے ہوتے ہیں. اس میں ان کا راشن ہوتا ہے, ان کا ریڈی کک فوڈ ہوتا ہے, اس میں ان کے پہننے کے لیے کپڑے ہوتے ہیں, اس میں ان کے لیے ماسکیٹو نیٹس ہوتی ہیں, میڈیکل کیمپس ہوتے ہیں, یہ ساری چیزیں ہم پرووائڈ کر رہے ہوتے ہیں, بیسک نیسیسٹی جو ان کی زندگی کے لیے ضروری ہیں. اچھا, جن علاقوں سے پانی گزر گیا وہاں پر ہم ریہیبلیٹیشن کا کام ہم نے اسٹارٹ کر دیا, گھروں کی تعمیر شروع کر دی ہے, جس میں اب ان کی ظاہر سی بات ہے پانی گزر گیا, نقصان ہو گیا, اب انہوں نے بزنس بھی کرنا ہے, انہوں نے رہنا بھی ہے, بزنس کے لیے انہیں لائف اسٹاک بھی چاہیے, جانور بھی چاہیے, ان کو مختلف چیزوں کی ان کی ضروریات ہیں ریہیبلیٹیشن سے ریلیٹڈ, بچوں نے تعلیم حاصل کرنے جانا ہے. تو میرا ادارہ اس بات ہے کہ الحمدللہ ادارے نے وہاں گھروں کی تعمیر ولیجز سے اڈاپٹ کر رہے ہیں. ہم نے ولیجز اڈاپٹ کرنا شروع کر دیے بلوچستان کے اور ساؤتھ پنجاب کے اسپیشلی. اڈاپشن کے بعد آپ لوگ کیا کیا وہاں پر سہولیات دے رہے ہیں؟ سب سے پہلے ہم وہاں گھروں کی تعمیر کر رہے ہیں. گھروں کی تعمیر کے ساتھ ساتھ ہم نے وہاں پر تعلیم کا ایک نظام انیشیٹ کرنا شروع کر دیا کہ ایجوکیشن سسٹم ہم اپنی کیپیسٹی کے مطابق وہاں شروع کرتے ہیں کہ بچوں کی جو جنہوں نے آج تعلیمی اداروں میں اور درسگاہوں میں ہونا چاہیے تھا وہ آج بے یار و مددگار پھر رہے ہیں, تو ہم ان کے لیے کوشش کریں کہ ان کو ایسے کلاس روم بنا دیے, اسکولز بنا دیے, بیسک ایجوکیشن اس وقت گھر بھی بنا رہے ہیں, جو تعمیر کر دے رہے ہیں, وہ اس طرز کے نہیں کہ خالی مٹی کے بلکہ پکے گھر بنا کر دے رہے ہیں. جی, ہم ہر علاقے میں ان کے کلچر کو دیکھتے ہوئے بنا رہے ہیں. ایسا نہیں ہم نے ہر کسی کو ایک ڈیزائن بنایا اور اسی کو ہر جگہ امپلیمنٹ کرنا شروع کر دیا, ایسا نہیں کر رہے, بلکہ ہر ایریا کی اور ان کی جو نیڈ ہے. فار ایگزامپل ایک جگہ ہے وہاں پر 5 بھائی ساتھ رہتے ہیں, تو ہم ان کو 5 کمرے بنا کے 2 واش روم بھی دے دیں گے, ایک کچن بھی دے دیں گے, ان کا گزارا ہو جائے گا. ابھی ہم نے ان کی بیسک نیسیسٹیز کو پورا کرنا ہے. تو وہاں کی جو نیچر ہے, اور یہ سارا ڈیپینڈ کر رہا ہوتا ہے سروے ٹیم پر, جو گراؤنڈ میں ٹیم موجود ہوتی ہے, والنٹیئرز موجود ہوتے ہیں جو سروے کر رہے ہوتے ہیں, آئیڈینٹیفائی کر رہے ہوتے ہیں. گھر کو پسند بھی نہیں کرتے, ان کا یہ ہوتا ہے کہ ان کا ایک گراؤنڈ بیچ میں ہوتا ہے, سائڈ میں ان کا گھر موجود ہوتا ہے, ان کو اوپن جگہ دینی ہوتی ہے, پھر 4 دیواری ہوتی ہے ان کی, وہاں پر ان کے جانور بھی صرف انہوں نے نہیں رہنا ہوتا, ان کے ساتھ ان کی ایگریکلچر لینڈ بھی ہوتی ہے, انہوں نے اس کو بھی ڈیولپ کرنے کے لیے اس کو بھی لک آفٹر کرنا ہوتا ہے. تو اگین میں دوبارہ کہوں گا اکارڈنگ ٹو دا نیچر, اکارڈنگ ٹو دا کلچر, ان کی جو ریکوائرمنٹ ہے, ان کی جو نیڈ ہے, اس کے اکارڈنگلی پھر ہم اس کو ڈیزائن کر کے اس گھروں کی تعمیر کو ایگزیکیوٹ کر رہے ہیں. اور میں یہ بھی بتاؤں کہ آج وزیر اعظم شہباز شریف نے جو دورہ کیا دادو کا, وہاں پر انہوں نے اسمارٹ اسکول کے حوالے سے بھی بات کی ہے, وچ از ریئلی گڈ. کہ ساتھ ساتھ دیکھیں انہوں نے جہاں پہ بات کرتے ہیں انسانی جان کی, پھر انہوں نے جو ہے جب انفراسٹرکچر کی, لیکن بچوں کے لیے بھی اتنا ہی اہم سوچتے ہیں کیونکہ وہ بچے فیوچر ہیں ہمارے لیے. تو یہ بھی ایک بڑے جو ہے اہم بات ہے. پھر میڈیکل کے حوالے سے انہوں نے میڈیکل کیمپس کا بھی دورہ کیا ہے. میڈیکل کے حوالے سے آپ لوگ اس وقت کیا صورتحال ہے, کیا کر رہے ہیں؟ کیونکہ میڈیکل سنا بہت اس وقت جو ہے وہ ٹینسڈ ہے, بہت پریشانی ہے وہاں پر. اس وقت جس طرح جہاں پریشانی یہ نہیں ہے کہ وہاں پہ میڈیکل کیمپ صحیح کام نہیں کرے, پریشانی یہ ہے کہ وہاں پر بیماریاں بہت زیادہ اس وقت ہیں اور بے انتہا ضرورت ہے مزید کیمپس کی, مزید ایک تو یہ ہے نا پریکاشنز کی بھی بڑی ضرورت ہے, کیونکہ کہہ رہے ہیں نیٹس بہت چاہیے کیونکہ مچھر بہت زیادہ ہیں. میں ویڈیوز وغیرہ دیکھ رہی ہوتی ہوں تو وہاں پر آپ یہ دیکھیں کہ وہ کیمرے میں بھی بڑے بڑے مچھر نظر آ رہے ہوتے ہیں, تو ہمیں دیکھ کر خوف آ رہا ہوتا ہے کہ وہاں پہ جو لوگ رہ رہے ہیں اس وقت, جو اس وقت موجود ہیں, وہ کتنی مشکل میں ہوں گے. ہم دادو اندرون سندھ کے علاقوں میں گئے تو وہاں پر روڈ جا رہا تھا, روڈ کے بعد وہاں روڈ ختم ہو گیا. جی, اب وہ روڈ جا رہا ہے پانی کے اندر, اب وہ 8 فٹ پانی کھڑا ہے, آپ اپنی گاڑی نہیں لے جا سکتے, آپ نے بیٹھنا ہے بوٹ کے اندر. اچھا, بوٹ کے اندر آپ ٹریول کر رہے ہیں 20 کلومیٹر 25 کلومیٹر, آپ ہائی وے پہ چل رہے ہیں لیکن بوٹ پہ چل رہے ہیں, بوٹ پہ جا رہے ہیں, آپ کو ساری ڈائریکشن سائنس نظر آ رہے ہیں, اتنا پانی ابھی اس وقت کھڑا ہے. اچھا, گھر, ہاسپٹل, مسجد, ساری چیزیں ڈوبی ہوئی ہیں, اور وہاں پر آپ جاتے ہیں جہاں 3 گھر کچھ ہائٹ پہ بنے ہوئے تھے وہ اپنی چھتوں پر رہ رہے ہیں اور وہ ہائٹ پر موجود ہیں. وہاں پر جا کے ان کی بیسک نیسیسٹیز کیسے پہنچیں گی؟ وہاں پر ارد گرد کوئی مہینے سے پانی کھڑا ہے, وہاں پر کیا سچویشن ہوگی؟ اچھا, لوگ اصل میں جو وہاں پر موجود تھے نا وہ یہ سمجھ رہے شاید 2-3 دن میں پانی چلا جائے گا, اب وہ وہاں پر ہیں تو کیا ان کو بھی ریسکیو کیا جائے گا, ان کو سمجھایا جائے گا کہ آپ کا گھر اپنی جگہ پر ہے, کوئی نہیں لے کر جائے گا, آپ وہاں سے فی الحال جو ہے دوسری جگہ شفٹ ہو جائیں؟ تو یہ دیکھیں اس کی بہت ضرورت ہے اس وقت. ہم تمام آرگنائزیشنز اور گورنمنٹ اس بات پہ وہ فوکس کر بھی رہے ہیں اور مزید اس کو بڑھانا ہوگا اس آپریشن کو, کیونکہ بسا اوقات کیا وہ گھر چھوڑ کے جا رہے ہیں, پیچھے اس کا گھر محفوظ نہیں ہے. وہ گھر اس لیے چھوڑ کے نہیں جاتے کہ گھر سے یہاں تک کہ گارڈن نکال کے لے جا رہے ہیں,
تو وہ اس وجہ سے ڈرے ہوئے ہیں. ان کو سیکیور کر لیا جائے, ان کو اس بات کی یقین دہانی کرائی جائے کہ آپ کے پیچھے. اس کے لیے ہمیں ظاہر سی بات ہے اپنے جو ہماری اور آرگنائزیشنز ہیں, انسٹیٹیوٹس ہیں, وہ جتنا اپنے والنٹیئرس کو بڑھائیں گے اور اس میں ان کو ڈائریکشنز دیں گے, اس ڈائریکشن سے اکارڈنگلی وہ پھر کام کر رہے ہوں گے. دوسرا ان کو جو ایشو آ رہا ہے ان کے وہاں سے موومنٹ کا آ رہا ہے. اب انہیں موومنٹ کے لیے زیادہ سے زیادہ کشتیاں پرووائڈ کی جا رہی ہیں کہ وہ وہاں سے موومنٹ بھی اپنی کر سکیں. اب وہ اکیلا تو موو کر جائے گا, اس کی جو اپنی ضروری چیزیں ہیں, گھر کی چیزیں ہیں, وہ کیسے موو کریں گے. فاصلہ ہوتا ہے ہم لوگوں نے جو ٹریول کیا 50-60 کلومیٹر تک, ہم کوئی پونا گھنٹہ سوا گھنٹہ ایک ٹریول کرتے رہے ایک ڈائریکشن پہ. راستے میں پھر روڈز آ رہے ہیں, دیواریں آ رہی ہیں, ادھر کشتی رک رہی ہے, وہاں سے پھر وہ موٹر ہٹا رہے ہیں کہ کہیں موٹر نہ پھنس جائے. مطلب اتنی ہائٹ پہ پانی کھڑا ہوا ہے, درخت آ رہے ہیں, کھیت آ رہے ہیں, بلڈنگز آ رہی ہیں, کھمبے آ رہے ہیں, اس کو اوائڈ کرتے ہوئے ہم کشتی پہ ٹریول کر رہے ہیں. بلکہ آپ سے بھی یہی بات کروں گی کہ ایک تو یہ کہ وہاں پر لوگ جو اس وقت موجود ہیں وہ اپنی جان کی پہلے پرواہ کرنی چاہیے, پھر جگہ تو دوبارہ وہ مل ہی جائے گی. تو یہ تو بڑا ایک سیریس معاملہ ہے کہ لوگ جو جہاں پہ 8 فٹ پانی ہے وہاں پر اپنی جگہ نہیں چھوڑ رہے. سراؤنڈنگس میں ہمارے جو تھے لوگ وہ اب بھی ہمارے روڈ پہ بھی شفٹ ہو گئے ہیں, تو ہم نے ان کو بھی وہاں پہ رکھا ہوا ہے, اپنے ٹینٹ لگائے ہوئے ہیں, انہوں نے یہی فیسیلیٹیٹ کر سکتے ہیں. باقی چیزیں ان کے ساتھ مین تو اب یہ فلاحی ادارے کر رہے ہیں, لیکن NHA اپنی طرف سے کوئی نہیں ہے, اپنی جیب سے بہت سارے راشن کے بیگس بنا کے ہم مختلف جگہوں پہ بھی ان کو پرووائڈ کر رہے ہیں تاکہ ان کو جتنا ریلیف دے سکیں ہم. باقی تو گورنمنٹ آف سندھ کا ہے ایشو, لیکن کہ ہم اپنے طور پہ بھی ان کو فیسیلیٹیٹ بھی کریں. ایک امپورٹنٹ سوال اسی سے ریلیٹڈ ہی کہ جو اس وقت روڈ پر جو کیمپس اس وقت لگائے ہوئے ہیں ان کے لیے, کیونکہ کچھ ایسے متاثرین ہیں جن کے پاس مویشی بھی ہیں, تو وہ ایک بند جگہ پر یا ایک جو ہے ایک گراؤنڈ میں نہیں وہ جا سکتے, وہ اس لیے روڈز پر آگے کے مویشیوں کے ساتھ. تو پھر ان کی سیکیورٹی بھی, اور جو گاڑیاں وہاں سے گزریں گی ان کی سیکیورٹی بھی, اس کے لیے کیا کریں گے؟ اس کے لیے ہماری پچھلے دنوں میٹنگ بھی ہوئی تھی چیف منسٹر صاحب سے بھی, تاکہ ان کو سیف پلیس پہ شفٹ کیا جائے. کیونکہ ابھی ٹریفک کا فلو بھی بڑھ رہا ہے, کیونکہ روڈ تو ابھی ہماری تھرو ہے ویسے بھی. تو ان سے ریکویسٹ کی ہے کہ جو ایسے علاقے جہاں پانی نہیں پہنچا ہے, خشک ہے, وہاں پہ کیمپ سٹی بنائیں. تو سندھ گورنمنٹ کو ہم نے ریکویسٹ بھی کی ہے, اس پروگرام کے توسط سے بھی کریں گے کہ جو کچھ پوائنٹس ایسے ہیں جن پہ وہ روڈ تک آ گئے ہیں تو ان کو وہاں پہ شفٹ کیا جائے. یہ روڈ یوزر کے لیے بھی بہتر ہے, ان کی اپنے لیے بھی سیفٹی کے لیے. تو یہ اب سندھ گورنمنٹ سے ہم بار بار یہی ریکویسٹ کریں گے کہ وہ انشاءاللہ اس کو شفٹ کر دیں. ٹھیک ہے. اچھا سر, آپ سے سوال کروں گی حذیفہ کہ اب ان کو اپنے پاؤں پہ بھی کھڑا کرنا ہے, جس پہ طیبت ہے وہ ایگریکلچر میں ہی وہ ماہر ہیں, جتنے بھی متاثرین ہیں, اور ان کی زمینیں اس وقت اتنی قابل نہیں ہوئی کہ وہاں پہ کاشت کر سکیں. تو پھر ان کے لیے کیا مزید آپ لوگ سوچ رہے ہیں کہ ان کو واپس اپنے پاؤں پہ کھڑا کرنے کے لیے کیا کیا جائے گا؟ ویسے میں نے ایک ریسرچ جو ایگریکلچر کے حوالے سے میں نے نکالی تھی, اس میں یہی تھا کہ ایک تو ایگریکلچر انسٹیٹیوٹ اور ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ ان لوگوں کو بہت زیادہ ایکٹیو ہونا پڑے گا. اس کے ساتھ ساتھ یہ کہ ہمیں دیکھنا یہ بھی چاہیے کہ بنگلہ دیش میں بہت سیلاب آتے رہے ہیں اور وہاں پر بہت پانی رہا ہے, تو وہ کون سی کراپس ایسی ہیں جو فلڈڈ ایریاز میں اگ سکتی ہیں, اور پھر کچھ طریقے کار بھی ہوتے ہیں جس میں ایک کوئی مکس کھاد ہوتی ہے جو یوز کی جاتی ہے جس سے فرٹیلیٹی بڑھ جاتی ہے, تو وہ آپ استعمال کر سکتے ہیں. سیکنڈلی کچھ میں نے یہ بھی دیکھا کہ فلڈڈ ایریاز میں انہوں نے ٹیلے بنا دیے ہیں اور وہاں پر کشتیوں پر جو ہے وہ کاشت ہو رہی ہے. مطلب وہاں پہ لوگ کشتی پر جاتے ہیں, مطلب بوٹ پر ہوتے ہیں اور بوٹ پر پھر وہ کاشت کر رہے ہیں کیونکہ ٹیلوں کے اوپر. تو یہ بھی ایک طریقہ دیکھا. اور اس کے علاوہ پھر کچھ ایسی جگہ جہاں پر بالکل نہیں ہو سکتی کاشت, جس زمین پر, اس زمین کے اوپر بھی چھوٹے چھوٹے ٹیلے بنا دیے جاتے ہیں اور پھر ان پر کاشت کی جاتی ہے, کیونکہ زمین اٹ سیلف جو ہے وہ اس قابل نہیں ہوتی ہے. تو وہاں پر بھی نئی مٹی لا کر اس جگہ کو وہاں پر کام کیا جاتا ہے. دین بیج ہو گئے. اچھا, یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ ایک بندے کا کام نہیں ہے, یا خود فارمرز یہ نہیں کر سکتے. اگین ہمیں عالمی برادری کی مدد کی ضرورت ہے کہ ان کو بھی اپنے پاؤں پر کھڑا کرنے کے لیے, چاہے وہ ایگریکلچر ہی کیوں نہ ہو, فنڈز ان کو چاہیے, کیونکہ وہ اتنے کوئی ان کے پاس اتنا پیسہ نہیں ہے کہ وہ دوبارہ سے اپنے آپ کو سٹینڈ کر سکیں اور دوبارہ سے وہ اپنے ذرائع معاش کو سٹارٹ کر سکیں. وہ اس وقت بالکل بے بس ہیں, تو ان کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے. تو یہاں پر بھی NGOs کو بھی ہم کہیں گے
कि वो भी साथ साथ उनको अपने पाँव पे खड़ा करने के लिए जो है ये काम ज़रूर करें। एंड एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट डेफिनेटली उनको बहुत ज़्यादा एक्टिव होना पड़ेगा। इस वक्त ऑलरेडी हमारी जो टेक्निकल टीम्स हैं जो रिहेबिलिटेशन पे काम कर रही हैं, हम 2-3 प्रोजेक्ट्स पे हम इस वक्त काम कर रहे हैं, जिसमें एक तो ज़ाहिर सी बात है पानी आया, अब गुजर गया, अब उन्होंने रिहाइश अपनी दोबारा इख्तियार करनी है, अब दोबारा अपने घरों में जाना है। उसके लिए हमने सिविल इंजीनियर जो डिफरेंट एरियाज़ में सर्वे करके उसको घरों की तामीर शुरू कर दी, उन्होंने घरों को बना कर देना भी शुरू कर दिया है। सेकंड नंबर पर उन्होंने की अब जाहिर सी बात है अब उनकी बिज़नेस डेवलपमेंट है, कोई खेती बाड़ी करता था, कोई किसी के पास लाइव स्टॉक थे, कोई मतलब मुख्तलिफ ज़राए थे उसकी आमदनी के, अब उनको हमने रिहेबिलिटेट करना है। तो उसके लिए भी इदारा अल्हम्दुलिल्लाह उनको कर्ज़ हसना की सूरत में भी उनको बिल्कुल जी, आपसे मैं मज़ीद बात करूंगी, लेकिन हमारे साथ इस वक्त शिराज अली मौजूद हैं और वो दादू में हैं और हमारे पीटीवी के नुमाइंदे, उनसे हम बात करेंगे स्पेशली वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के हवाले से कि उन्होंने जो दौरा किया है वो हमें बताएंगे, आगाही देंगे। जी शिराज, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी शिराज, आप बताइएगा आज वज़ीर आज़म के दौरे के हवाले से। बिल्कुल, जिस तरह जब से सैलाब आया है तो वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की जो सैलाब ज़दगान की बहाली और रिलीफ के हवाले से जो है बढ़ती रही है और सिंध में वो मुसलसल जो है सैलाब मुतासरा इलाकों का दौरा कर रहे हैं। और आज भी जैसे अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली से खिताब करने के बाद फौरन वो फॉरेन कंट्री से जो है सीधा जैसे यहाँ पहुंचे, तो आज उन्होंने फौरन पहला दौरा जो है दादू के शहर ककड़ में कायम एक टेंट सिटी में किया, जो जहाँ पे मुख्तलिफ जो अजला हैं और जो इलाके हैं दादू के खुसूसन वहाँ के सैलाब मुतासरीन वहाँ पे मौजूद थे और उन्होंने टेंट सिटी में कायम जो रिलीफ कैंप के हवाले से और दादू जिले में जितने नुकसान हुए हैं और जो दादू में रिलीफ काम हुआ है उस हवाले से उन्होंने इंतजामिया से मुलाकात की, सैलाब मुतासरीन से मिले, उनकी मुकम्मल बहाली का उन्हें यकीन दिलाया और खास करके उन्होंने मेडिकल कैंप, टेंट सिटी और रिलीफ के हवाले से जो काम थे उनको ब्रीफिंग दी गई। मैं आपको बताता चलूं कि जो दादू है वो इस सैलाब में सबसे ज्यादा मुतासर जिला हुआ है। 80% से ज्यादा जिले का जो इलाका है वो ज़ेरे आब था। खैरपुर नासंशा शहर मुकम्मल डूब गया था और इस वक्त वहाँ पे पानी और अभी भी 45 से 50% जो इस दादू जिले में पानी सैलाबी वो मौजूद है। वज़ीर आला सिंध मुराद अली जी, आपकी लाइन डिस्कनेक्ट हो गई है, इंशाल्लाह भी आपसे दोबारा नहीं है, अभी है, मौजूद हैं आप। अच्छा जी, अच्छा मुझे ये बताइएगा कि वहाँ पर इस वक्त मज़ीद आप क्या सूरत हाल देख रहे हैं कि कैसे इस वक्त लोग जो हैं उनका ख्याल रखा जा रहा है, मुतासरीन को इस वक्त जो है किन चीज़ों की ज़रूरत है? जी बिल्कुल, जो हमने 15 से 20 दिन पहले जो सिचुएशन थी यहाँ पे उससे हमें कदर बेहतर नजर आई और खास करके क्योंकि पूरा फ्लड हमने मुसलसल कवर किया है, 1 माह से ज्यादा, 1 माह 10 दिन तकरीबन हो गए हैं। तो अभी जो आज की सूरत हाल में आपको बताऊं कि हमें जो खेमा बस्तियां थी वो कम नजर आई, तो ज्यादातर लोग जो टेंट के करीब थे या रोडों पे मुकीम थे वो ज्यादा इलाके अपने इलाकों की तरफ वापस लौट गए हैं। वो टेंट सिटी और जहाँ जहाँ लोगों को जिन अद्वियात की जरूरत थी वो हमें नजर आई थी, लेकिन क्योंकि अभी भी काफी ऐसे इलाके हैं जिनमें पानी मौजूद है, खास करके कच्चे के इलाकों में तो पानी उतर गया है, लेकिन जहाँ बारिशी पानी, बारिश वाला पानी, सैलाबी पानी और खास करके मंशत गिर वाला पानी जिन इलाकों में मौजूद था वहाँ के लोग अब भी परेशान हैं। लेकिन क्योंकि आलमी बरादरी की वजह से सिंध हुकूमत, वफाकी हुकूमत की तरफ से और जो वज़ीर आज़म और सूबाई काबीना वज़ीर आज़म के हमरा जितनी भी टीम थी उनके मुसलसल जो दौरे थे और जो इक़दाम थे उनका रिजल्ट हमें ये नजर आया कि जो लोग ज्यादा परेशान थे, जिनको फौरी इमदाद की जरूरत थी, उनको वो मिल चुकी है। अब जो मरहला दूसरा आ रहा है वो रिहेबिलिटेशन और आने वाली काश्त का आ रहा है, क्योंकि गंदम की जो काश्त है उसका काश्त का होना इंतहाई जरूरी है और इन इलाकों में अभी पानी मौजूद है। तो बहुत सारी चीजों पे वज़ीर आज़म, वज़ीर आला और दूसरे जो NGOs वगैरह है वो भी काम कर रहे हैं, लेकिन जो खास बात वो ये थी कि जो 25,000 फीकस के हिसाब से थे लोगों को वो फौरी फराहम किए गए थे और मजीद जो है अब जो रिहेबिलिटेशन का मरहला है उसमें जो है खाद, यूरिया, एग्रीकल्चर के हवाले से लोन की पॉलिसी और जो इन इलाकों में जितने नुकसान हुए हैं उनका अजाला करना और खास करके जो तालीम और स्कूल और जो इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह हुआ है उसको आहिस्ता आहिस्ता से रिहेबिलिटेट करने की जरूरत है और जिसके इक़दाम हमें नजर आ रहे हैं। अच्छा, लेकिन ये बात जी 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 मैं एक सवाल और करूंगी कि अब पानी वहां पर कितना है दादू में? दादू के इलाके जो इर्द गिर्द के हैं, आप बताइएगा वहाँ पे पानी कितना है? जी दादू का मैं इस वक्त बताऊं कि तकरीबन 45 से 50% इलाका इस वक्त की पानी की लपेट में, खुसूसन
जूही के इर्द गिर्द पूरा पानी है। खैरपुर नासन शाह में इस वक्त भी 3 से 4 फुट पानी, कहीं कहीं थोड़ा कम है, लेकिन ज्यादातर इस इलाकों में मौजूद है। जूही के चारों तरफ पानी है और जो मेहर का इलाका है, मेहर चूंकि शहर तो बच गया था, लेकिन बान सईदाबाद और उनके जो करीबी इलाके हैं, इंडस हाईवे है 7 और जामशोरों के दरमियान, और खास करके जो इलाका बान सईदाबाद, दादू ग्रिड स्टेशन और इनके दरमियान से गुजरता है, वहां पे इस वक्त भी पानी मौजूद है और उसकी बहाली का काम भी जारी है। और जल्द जो है इन इलाकों को भी बहाली का काम मुकम्मल कर लिया जाएगा, क्योंकि अब ज्यादातर जो पानी है, मैंने बताया कि अब इन इलाकों में 30 से 40% पानी उतर गया है और जो 45% पानी है वो आहिस्ता आहिस्ता लेकिन अभी भी है पानी। ओके जी, थैंक यू सो मच, आपका बहुत बहुत शुक्रिया शिराज आपके कंट्रीब्यूशन का। मैं वापस आती हूँ और मैं सबसे पहले तो सर मैं मुनीर साहब आपसे बात करूँगी। अच्छा, बेसिकली चंद पॉइंट्स मेरे सामने जो आए हैं वो ये कि इंडस हाईवे के हवाले से कि अभी भी वहाँ पर तो पानी मौजूद है, तो उधर कैसे सही होगी सिचुएशन। सेकेंडली कि जो लोग ट्रैफिक इस वक्त जो आमदोरफ्त कर रहे हैं, आना जाना कर रहे हैं, उनको किन किन चीज़ों का ख्याल रखने की ज़रूरत है? सबसे पहले तो इंडस हाईवे का मैं जैसे पहले अर्ज़ किया था कि तकरीबन कोई 50 से 60 किलोमीटर 7 के मकाम पर जोई और मेहर के दरमियान, जिसमें काफ़ी एरिया जो है अभी तक पानी में डूबा हुआ है। जी जी। तो जब तक ये पानी रिसीड नहीं होता, कम नहीं होता, तो उस पर कोई एक्टिविटी नहीं कर सकते, क्योंकि सिर्फ रोड पे नहीं है, सराउंडिंग में पानी काफ़ी खड़ा हुआ है। अभी उन्होंने बताया हाँ, वो काफ़ी पानी खड़ा, उसमें कश्तियाँ चल रही हैं, तो इससे आप बता साइन बोर्ड नजर आ रहे हैं। हमें जैसे नेशनल हाईवे पे पानी थोड़ा रिसीड हुआ तो हमने अपने रोड के साथ बंद बांध के उसका पानी रोड से निकाल लिया था। अभी ये थोड़ा पानी नीचे हो जाएगा तो फिर इंशाल्लाह इस पर एक्टिविटी शुरू हो जाएगी। तो जैसे एक्टिविटी शुरू होगी विद इन वीक्स हम इसको रिस्टोर कर देंगे। ठीक है, विद इन वीक्स। किन चीज़ों का ख्याल अच्छा, अभी इसमें यह है कि हमारे जो नेशनल हाईवे पे ख़ास तौर पे, इंडस हाईवे में तो डिस्कनेक्शन है, कुछ हमारे कनेक्टेड रूट्स हैं, जैसे आमरी है, वहाँ से आप काजी अहमद में कनेक्ट हो जाते हैं। जो लोग जा रहे हैं वो कराची से, वो आमरी से, अगर इंडस हाईवे से जा रहे हैं तो आमरी से काजी अहमद हमारा लिंक रोड है NHA का, वो यूज़ कर सकते हैं। प्रिकॉशनरी ये है कि रोड पे ट्रैवल करें। सबसे जितने हमारे रोड यूज़र हैं उनसे यही दरख्वास्त है कि वो रोड पे रहें। बाज़ दफ़ा वो जल्दी में शोल्डर पे चले जाते हैं या साइड में पानी है, उनको नज़र नहीं आता, तो उसमें ओवर टर्निंग हो जाती है गाड़ियों की, ख़ास तौर पे लोडिंग गाड़ियाँ जो है वो। तो हमने वहाँ पे फ्लैगिंग की हुई है, मार्कर्स लगाए हुए हैं, और मोटरवे पुलिस वो भी बड़ा कोऑपरेट कर रही है, वो वहाँ पे मौजूद है। कोई लाइट्स वगैरह भी यूज करें, बैक लाइट जो है स्पेशल बिल्कुल जी, बैक लाइट, बिल्कुल जी, अपनी जो बैक लाइट है, बिल्कुल वो एक हिस्सा है, वो इरिटेट तो ना करे, हाँ, लेकिन वो एक्चुअली ये बता दे कि यहाँ तक ये सामान है, यहाँ तक ये गाड़ी है। ये डे टाइम में तो कोई सच नहीं है, नाइट में तो बिल्कुल उसकी इंडिकेशन होनी चाहिए, क्योंकि लोडेड गाड़ियाँ बहुत ज़्यादा गुजर रही हैं वहाँ से। रोड अब तो खुली हुई है, तो उसमें यह है कि हम कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि मोटरवे पुलिस वहाँ मौजूद है ट्रैफिक मैनेज करने के लिए, और सिंध गवर्नमेंट का भी शुक्रिया, उनके IG पुलिस हैं, चीफ सेक्रेटरी साहब है, उनके बड़े ताउन हैं कि वो सिंध पुलिस भी जो है ना हमारे साथ वहाँ रोड पे मौजूद है, ताकि ट्रैफिक को मैनेज कर सके। मेन चीज़ हमारा रोड तो थ्रू है, लेकिन उसमें ट्रैफिक मैनेजमेंट का कोई प्रॉब्लम आ रहा था, तो उसमें वो कर रहे हैं। तो लोगों को भी है, अवेयरनेस है काफ़ी हद तक, उनको हम बस यही गाइडलाइन देंगे कि अपने कैरेज वे पे हमारा जो रोड बना हुआ है उस पर ट्रेवल करें, क्योंकि शोल्डर्स पानी में अभी भी डूबे हुए हैं काफ़ी जगहों पे, तो उस पे जाने से गाड़ी गलती हो सकती है। ओवरटेकिंग से परहेज करें। जहाँ पे हमारी 1-2 जगह पे डाइवर्जेंस हैं, मतलब 2 रोड हैं, जिसको हमने एक रोड को अगर हमने 500 मीटर 1 किलोमीटर बंद करके दूसरे रोड पे डाइवर्ट किया, तो उस पर अपनी लेन में रहें। अननेसेसरी ओवरटेकिंग से ट्रैफिक कंजेशन भी हो रही है और प्रॉब्लम भी। एक और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन कि एक तो मेन रोड जा रहा होता है, एक आता है कि वो बैक से गांव से कनेक्टेड हो रहा होता है, वहाँ पर अभी सूरत हाल क्या है? क्योंकि अक्सर एक शॉर्टकट लेने के लिए वो गांव से होते हुए जाते हैं, तो उधर की सिचुएशन अभी सही है? वहाँ पे काफ़ी हद तक वो, क्योंकि वो सिंध गवर्नमेंट से रिलेटेड है, लेकिन काफ़ी रोड्स अभी भी सबमर्ज्ड हैं, तो मतलब ना दूसरा राउट लें? हाँ, ना लें, क्योंकि अभी दूसरा हमारा नेशनल हाईवे के साथ है मेहरान हाईवे, जो मेन कैरेज वे है सिंध गवर्नमेंट की, वो भी 2 से 3 जगह पे पानी में है, उस पर लाइट ट्रैफिक जा रही है। क्यों, अभी मेरी रिसेंटली मीटिंग भी हुई थी। हैवी अवॉइड करें, हैवी तो वहाँ जा नहीं सकती, अगर जाएगी प्रॉब्लम करेगी। लाइट ट्रैफिक के लिए ये रूट है कि जी मेहरान हाईवे से जा सकते हैं, बल्कि हमारी सिंध गवर्नमेंट के साथ डिस्कशन चल रही है कि लाइट ट्रैफिक को वहाँ से मूव करें, ताकि हैवी ट्रैफिक जो है
वो स्मूथली हमारे इस पे N5 पे जा सकें. ठीक है जी. अच्छा उज़ैफ़ा, मैं आपकी तरफ आती हूँ. हम बात करेंगे थोड़ी सी स्कूल्स के हवाले से भी, और स्कूल्स के लिए भी सिंध गवर्नमेंट यही कि जहाँ पर इस वक्त रिलीफ कैंप्स बना दिए थे स्कूल्स के लिए, वहाँ पर वो यही कोशिश कर रहे हैं कि उनको कैंप सिटी में मुंतकिल किया जाए और स्कूल्स की दोबारा से बहाली हो, ताकि लोग बच्चे जो हैं वो अपने एजुकेशन जो है वो कंटिन्यू कर सकें. तो इसके हवाले से भी बताइएगा कि कैंप सिटी किस तरह से मज़ीद जो है वो बनेगी, किस तरह से आगे इस पर काम होगा. इस वक्त इदारा जो है वो बैतुस्सलाम कंटिन्यूसली हम टेंट सिटीज़ इन अफेक्टेड एरियाज़ स्पेशली सिंध में बना रहे हैं. हमने पूरे मुल्क में बनाई हैं और स्पेशली अभी सिंध में इस वक्त चूँकि ज़रूरत है, लोग अभी तक मुस्तकिल अपनी जगहों को छोड़, ज़ाहिर सी बात है एक इंतज़ार कर रहे हैं, फिर इंतज़ार के बाद अब उन्हें भी अपने सेफ़ जगह पर मूव करना होता है. तो टेंट सिटीज़ हम मुस्तकिल बना रहे हैं. सिर्फ हम ही नहीं बल्कि मैंने जैसे पहले भी अर्ज़ किया कि टर्किश गवर्नमेंटल जो है वहाँ की जो डिज़ास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी आफाद, वो भी यहाँ पर आकर काम कर रही है और NDMA PDMA की कोलैबोरेशन के साथ वो बैतुस्सलाम को एज एन इम्प्लीमेंटेशन पार्टनर जो है वो उसको मुंतखब कर रहे हैं, क्योंकि ग्राउंड में टीम्स मौजूद हैं. एग्जीक्यूशन हम बहुत जल्दी कर रहे होते हैं, इमीडिएटली उसको एग्जीक्यूट कर देते हैं. तो डिफरेंट टेंट सिटीज़ हम बना रहे हैं मुख्तलिफ एरियाज़ में. तकरीबन काफ़ी दसियों हमने टेंट सिटीज़ बना दी. वहाँ पर हम सिर्फ रिहाइश का इंतज़ाम नहीं करते, वहाँ पर उनकी तालीम का भी इंतज़ाम करते हैं. फिर जो हमारे लोकल वहाँ पर नुमाइंदगान मौजूद होते हैं, वो वहाँ पर उनकी तालीम के साथ साथ उनकी एजुकेशन के साथ साथ उनकी जो है वो उनकी इंगेजमेंट किसी न किसी स्किल डेवलपमेंट में, जी, ये उसको भी हम प्लान कर रहे हैं. ये कैसे मैनेज कर रहे हैं और क्या क्या कर रहे हैं? बिकॉज हमारी चूँकि खुद अपना एक एजुकेशन में एक स्ट्रॉन्ग हमारा एक जैसे कहें नेटवर्क है पूरे मुल्क में, तो हमारे पास ऐसा मैन पावर मौजूद है जो आगे ट्रेनर्स को ट्रेन करे या जो है वो आगे जो बेनिफिशरीज उनको डायरेक्ट ट्रेन करे. करें. वॉलंटियर्स कैसे काम कर रहे होते हैं? मतलब आप लोग को तो फंड्स के साथ काम करें, लेकिन वो भी तो मौजूद होते हैं. मैं आपसे कहूँगा कि ये इस वक्त, और जब काम पैशन के साथ किया जाए फिर लोग अपने वसाइल भी लगाते हैं, अपना वक्त भी लगाते हैं. तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारे बहुत सारे ऐसे वॉलंटियर्स हैं जो खुद अपने वसाइल के साथ अपनी गाड़ियों में अपना पेट्रोल अपनी चीज़ें डालकर हमारे साथ जा रहे होते हैं, बल्कि हम सबको भी ले जा रहे होते हैं और वहाँ जाकर उनके साथ एक्टिविटीज़ करते हैं. हमारी इस तरह से हमारी एडमिनिस्ट्रेटिव कॉस्ट बहुत बच जाती है. जो हमारे पास फंड्स आता है वो 99% इफेक्टिव एरिया में लग रहा होता है, उन्हीं प्रोजेक्ट्स में लग रहा होता है जहाँ ज़रूरत है. तो इस तरह अल्हम्दुलिल्लाह एक जब पैशन है, मुल्क को ज़रूरत है, इस वक्त की बहुत अहम ज़रूरत है, और जो वॉलंटियर्स का एक नेटवर्क मौजूद है उसके थ्रू हम चूँकि हमारे एक 40,000 स्टूडेंट्स का एक हमारा स्कॉलरशिप का एक नेटवर्क है. इस वक्त हमारे बैतुस्सलाम के अंडर 40,000 स्टूडेंट्स इस वक्त जो है वो ज़ेर तालीम है 380 बेसिक एजुकेशन सेंटर्स में. तो उस नेटवर्क को भी यूटिलाइज़ कर रहे हैं, वॉलंटियर्स को भी यूटिलाइज़ कर रहे हैं और सबको हम इंगेज कर रहे हैं. इस वक्त चूँकि इस वक्त की सिचुएशन है, वक्त की ज़रूरत है, हम उनको ग्राउंड में इस वक्त जो है वो इंगेज कर रहे हैं. वो चाहे टेंट सिटीज़ से रिलेटेड हो, उनकी एजुकेशन से रिलेटेड हो, उनकी ट्रेनिंग से रिलेटेड हो, उनकी स्किल्स डेवलपमेंट से रिलेटेड हो, या रिहेबिलिटेशन के लिए. मैं आपको बताऊँ, रिहेबिलिटेशन के लिए हमने मुख्तलिफ जो है वो घरों की जो कंस्ट्रक्शन शुरू की, तो उस वक्त बहुत सारे आर्किटेक्ट्स हमारे साथ आए एंड उन्होंने सब कुछ अपनी खिदमत को फ्री ऑफ कॉस्ट ऑफर कर दिया. अब हमारे पास इसी तरह हमने डेटा कलेक्ट करना होता है, तो उसमें हम डिफरेंट सॉफ्टवेयर्स यूज़ कर रहे होते हैं. तो सॉफ्टवेयर हाउसेज ने हमें फ्री ऑफ कॉस्ट अपनी सर्विसेज देना शुरू कर दी. हम ट्रांसपोर्ट कंपनियों से बात करते हैं कि हमें अपनी ट्रांसपोर्ट्स को मूव करना है, उन्होंने अपनी सर्विसेज फ्री ऑफ कॉस्ट देना शुरू कर दी. हम किसी जगह सामान पहुंचा कर डंप करते हैं, हमें वहाँ वेयर हाउसेस की ज़रूरत होती है, उन्होंने अपनी सर्विसेज फ्री ऑफ कॉस्ट देना शुरू कर दी. फिर हमें वहाँ उन वेयर हाउसेज से अपनी मूवमेंट करनी होती है, तो हमें पाकिस्तान एयरफोर्स ने, नेवी ने, पाकिस्तान आर्मी ने, इन लोगों ने हमें अपने जो है वो C-130 एयरप्लेन, हेलीकॉप्टर्स और किश्तियाँ देना शुरू कर दी. वहाँ के मकामी जो लोकल लोग थे, वहाँ के जो अहले खैर थे, उन्होंने अपनी कॉन्ट्रीब्यूशन करके चीज़ों को पहुँचाना शुरू कर दिया. तो ये सब मिलजुल कर एक कम्युनिटी काम कर रही होती है जो कि वक्त की ज़रूरत है. इसी तरह एक जैसे कहें हम किसी आफत से जो है वो दोबारा एक अच्छे अंदाज से हम दोबारा अपनी ज़िंदगी मामूल की ज़िंदगी की तरफ आ सकते हैं. क्योंकि ये तो बड़ा अच्छा कंट्रीब्यूशन है. देखें, अगर कोई अपना फ़ंड नहीं दे रहा, आर्किटेक्ट है, उसने अपनी खिदमत जो अंजाम दिए हैं वो अपनी खिदमत दे रहा है, तो ये भी एक बड़ी बात होती है कि आपका जिसका जो डेजिग्नेशन है वो उसके हवाले से आगे अपना कंट्रीब्यूशन ज़रूर दे. डॉक्टर्स हैं वो अपने कंट्रीब्यूशन कर रहे हैं. वो कई हमने देखा है डॉक्टर्स एज अ वॉलंटियर वो लोग गए हैं, वहाँ पे मेडिसिन लेकर गए हैं और वो भी वहाँ पर लोगों मुतासरीन के लिए स्पेशली काफ़ी काम कर रहे हैं. अच्छा, घर बन जाता है, अब टेंट सिटी बन गई, उनकी बेसिक नेसेसिटीज़ उसका क्या होता है? उसके लिए हम कर्ज़ हसना प्रोग्राम हमने बहाल पाकिस्तान एक कैंपेन के थ्रू हमने शुरू कर दिया है कि हम कर्ज़ हसना देना शुरू करेंगे उनकी बिज़नेस डेवलपमेंट के लिए. और साथ साथ हमने एक और चीज़ पर काम किया है, वो है चूँकि वबाई अमराज ने बहुत फैलाव शुरू कर दिया है, तो उसके लिए हमने मेडिकल कैंप्स तो करें ही करें, लेकिन हमने मैटरनिटी यूनिट्स पे हमने भी काम करना शुरू कर दिया, चूँकि वहाँ एक्सपेक्टेशंस बहुत सारी इस वक्त इंटीरियर सिंध में स्पेशली. तो वहाँ पर हमने अपने मोबाइल
یونٹس جو ہیں وہ میٹرنٹی کے وہ ہم نے سپلائی دینا شروع کر دیے ہیں, اور موبائل ہاسپٹل ہم منگوا رہے ہیں جس کو ہم مختلف جو ہے وہ مختلف یوسیز میں مختلف اوقات میں مختلف دنوں کے لیے ہم ان کو وہاں پر فری آف کاسٹ سروسز دے رہے ہوں گے. تو اگین میں یہی کہوں گا, آپ ہر کوئی اپنا کنٹریبیوشن کر رہا ہے, ڈاکٹرز اپنا کنٹریبیوشن کر رہے ہیں, میڈیا والے اپنا کنٹریبیوشن کر رہے ہیں, آپ اپنا کنٹریبیوشن کر رہی ہیں, تو ہم سب مل کے اس انشاءاللہ جلد اس سے نبردآزما ہو کر کامیاب ہوں گے انشاءاللہ. لیکن وہی ساتھ ساتھ لوگوں کی بھی ضرورت ہے, ہیلپنگ ہینڈ کی ضرورت ہے. یہ تو نہیں کہ صرف جو ہے ہم یہاں پر آپ کو جو بات بتا رہے ہیں اور یہ خدمات انجام دے رہے ہیں, جو لوگ دیکھ رہے ہیں ہم یہ چاہیں گے وہ بھی کنٹریبیوٹ ضرور کریں, کیونکہ جب ہم بات کرتے ہیں تو کسی کے بھی دل میں کوئی بھی بات اس وقت کلک ہو جاتی ہے, وہ کہتا ہے کہ میں بھی کیوں نہ آگے چل کر میں بھی کنٹریبیوٹ کروں. میں اس وقت کہوں گا اللہ نے ہمیں بہت عافیت میں رکھا ہے, بہت اللہ تعالیٰ کا اس ہم پر احسان ہے, لیکن وہاں کی جو سچویشنز ہیں اگر آنکھوں جس سے جا کر دیکھا جائے تو وہ ناقابل یقین ہیں. وہ کوئی معمولی مشکل میں نہیں ہے, وہ اس وقت بہت سخت ترین مشکلات میں ہیں. آپ یہ اندازہ کریں 3 گھر ہیں ارد گرد, کئی سینکڑوں کئی دسیوں کلومیٹر تک پانی ہی کھڑا ہوا ہے, آپ وہاں سے موو نہیں کر سسکتے, آپ اپنے گھر کا چولہا کیسے جلائیں گے؟ آپ کی کئی گھر ہم نے ایسے بھی بیماری دیکھے جو اس وقت گر گئے ہیں, وہ بالکل ٹوٹ گئے ہیں, ایک دیوار اس کی بچی ہوئی ہے, ان کے یہاں پہ کوئی مطلب کچھ ہے ہی نہیں, خالی ایک میدان بس رہ گیا وہاں پر. کئی لوگ جو ایک چارپائی کے اوپر وہ بھی بیٹھے ہوئے ہیں. اب ان کے ایک رہنے کی ایک بات ہوتی ہے کیونکہ کیچڑ بھی ہے, یہ بھی ایک بڑا مسئلہ جو ہے جو بن رہا ہے وہاں پر, اور جب تک وہ ڈرائی نہیں ہوگا, جب تک آپ کے جو ہے اگین بیماریوں کی بات آ جاتی ہے. پانی کا سلسلہ, پانی کی صفائی, جو پانی پینے کا ہے اس کے لیے کیا کوئی فلٹر پلانٹس, اس کے لیے فلٹریشن پلانٹس اس وقت کی, اور جیسے کہیں آر او پلانٹ ہو گئے, فلٹریشن پلانٹ اگر پانی کھا رہا ہے تو وہاں پر آر او پلانٹ, وہ آپ لوگ اس پہ کام کر رہے ہیں؟ جی اس وقت تقریباً ہمارے 100+ آر او فلٹریشن پلانٹس اس وقت ہم نے انسٹال کر دیے ہیں ان سارے افیکٹڈ ایریاز میں 100+, جس سے ہم پانی کی سپلائی ان کو دے رہے ہیں. اب اگر وہاں پانی میٹھا آلریڈی موجود ہے تو اس کو صرف فلٹر کرے گا, ان کے لیے قابل استعمال ہو جائے گا, وہ ساری بیماریاں اور جو بیکٹیریا وغیرہ اس سے اس کو صاف کر دے گا. اور اگر وہاں پانی کھارا ہے تو وہاں پر ہم پھر آر او پلانٹ کی ترتیب بنا رہے ہیں. کوشش یہ کر رہے ہیں کہ ان کو ہم 10 سٹیز لائیں, وہاں سے افیکٹڈ ایریا میں 10 سٹی لائیں, وہاں پر یہ ساری ان کی ضروریات پوری ہوں. پھر جیسے ہی وہاں سے پانی نکلتا ہے, جگہ صاف ہوتی ہے, تو ہم ان کو ان کے گھروں میں واپس آباد کریں, ان کے گھروں کی تعمیر کر کے, اور وہاں جو چیزیں اور متاثر ہوئی ہیں, اگر ان کا اسکول متاثر ہوا, اگر ان کی مسجد متاثر ہوئی ہے, اور اگر کوئی کمیونٹی سینٹر ان کا متاثر ہو, ہم اس کو دوبارہ آباد کریں. تو یہ ایک پروسیس ہے, انشاءاللہ اس پروسیس سے گزر رہے ہیں, پورا پروسیس جو ان کی ریہیبلیٹیشن تک اور ان کی دوبارہ معمول کی زندگی تک کا جو پروسیس ہے, انشاءاللہ اس کو ہم پورا کر رہے ہیں. اچھا, بیسکلی اگر ہم بات کرتے ہیں آگے نیٹ ورکنگ کی اور یہ روڈز نیٹ ورکنگ کی بات کرتے ہیں, تو یہ جو افیکٹ ہوا ہے اس وقت, اس پہ تو بہت زیادہ جو ہے وہ لاگت بھی آئے گی, اور اگین ہم لوگ جس طرح سے مطلب ابھی اپنے ہی ترقیاتی کاموں کے لیے ہوتے ہیں فرض کہ آگے مزید اور جو ہے وہ ضرورت پڑے گی, تو isn't it too difficult situation for us? بالکل جی, اس میں تو ہمارے پرائم منسٹر صاحب کے بھی انسٹرکشنز تھے اس کو فوری بحال کیا جائے, اور ہمارے میں یہاں ذکر کروں گا ہمارے وفاقی منسٹر ہیں اسد محمود صاحب, ان کی ذاتی کوششوں اور کاوشیں بھی اس میں شامل ہے, کیونکہ وہ خود بھی سندھ کا اس پورے روڈ نیٹ ورک کا اس نے خود دورہ کیا, ہمیں انکریجمنٹ بھی دی اور فنڈز کے لیے بھی یقین دلایا ہے. اس میں کچھ اسکیمیں تو ہماری اینوئل مینٹیننس پلان ہوتا ہے اس میں ہم ٹیک اپ کریں گے, لیکن میجر پارٹ جو ہے وہ کوشش کریں کہ اے ڈی بی کے کچھ فنڈز ہیں وہاں سے ہمیں ہو جائے, گورنمنٹ آف پاکستان کے کچھ فنڈز ہیں, تو ہمارے منسٹر صاحب بھی, ہمارے سیکریٹری چیئرمین سب کوشش کر رہے ہیں, انشاءاللہ وہ فنڈز ہمیں ریلیز ہو جائیں گے, امید ہے. کوئی مینجمنٹ کر رہے ہیں کہ کہیں سے کٹ لگا کے یہ روڈ کی ریہیبلیٹیشن اس پہ زیادہ, تو انشاءاللہ امید ہے کہ سارا ہمارا روڈ نیٹ ورک سے بہتر. تھینک یو سو مچ, بہت بہت شکریہ ہمارے دونوں معزز مہمانوں کا ہمارے شعبے تشریف لائے. اس کے ساتھ ہی ناظرین آج کے لیے اتنا, کل پھر ملاقات ہوگی. آپ ضرور اپنے ذہن میں یہ چیز رکھیں کہ اس وقت بھی سیلاب زدگان کے لیے بہت زیادہ ضرورت ہے, ان کی مدد کرنے کے لیے آپ کی ضرورت ہے. اپنا بہت خیال رکھیے گا. ناظم ملک اور ٹیم کو دیجیے اجازت, اللہ حافظ.